बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन अब्दिका रसूलिका व सल्लि अलल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात आमीन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, आज हम मंगल के दिन 31 अक्टूबर 2023, आज अक्टूबर का आखिरी दिन है, तो आपकी खिदमत में शाम का भी लोग लेकर हाजिर हुए हैं। तो नाज़रीन किराम, आज का लकी नंबर जो है वो 3 है और आज मंगल का दिन है, तो आज आप मरजान और लाल हकीक की अंगूठी पहन सकते हैं गोल्ड में, या फिर आप तांबे में बनवा कर। इसके अलावा आपको बताते चलें कि आज के दिन का रंग जो है वो जो इस तरह का ना, ये सूरज है ना, ये सूरज आपको नज़र आ रहा है लाल रंग का ना, इस तरह का ना, ये आज के दिन का रंग है। और आपको बताते चलेंगे आज के दिन से मुंसलिक जो 2 स्टार हैं वो हैं एरीज एंड स्कॉर्पियो। जी जनाब, ये देखें हल्की फुल्की सी हवा चल रही है, धुंधला और मटियाला सा मौसम है, हर चीज़ पर बहुत मट्टी पड़ी हुई है। तो इसके अलावा आपको बताते जाएंगे हमारे पास आ गए हैं कबूतर दाना खाने के लिए। ये देखें ये बोरे खा रहे हैं सारे। और आपको ये बताएं कि आज पाकिस्तान का और बांग्लादेश का मैच हो रहा है क्रिकेट का। पाकिस्तान की क्रिकेट टीम जो है वो अपने 4 मैचेस हार चुकी है और 2 मैचेस में उसने कामयाबी हासिल की है। और पाकिस्तान क्रिकेट टीम का ये बांग्लादेश के साथ आज 7वां मैच है 31 अक्टूबर 2023 को। और नाज़रीन आपको बताते चलें कि आज के अभी तक बांग्लादेश के 6 खिलाड़ी आउट हो चुके थे और उसके ने 158 रन बना लिए हैं। कह रहे हैं कि भी ज़्यादा से ज़्यादा ये है कि बांग्लादेश 219 रन बनाएगा, लेकिन जिस तरीके से वो चौके पे चौका लगा रहे हैं ना, तो मुझे नहीं लगता कि ये 219 रन बनेंगे, बल्कि ये 250 से ज़्यादा भी बन सकते हैं, जिस तरह पाकिस्तान ने पहले बनवाए हैं मुख्तलिफ टीमों से, अफगानियों से और दूसरों से। बाकी अल्लाह ताला की ज़ात बेहतर जानती है कि किसने जीतना है। हम सब तो जो आंखों देखा हाल होता है उस पर तबसरा कर लेते हैं। और आपको बताते चलेंगे आज मंगल का दिन है, तो सभी लोग जो है वो अपने अपने कारोबार वगैरह में जॉब्स में जा रहे होंगे, बच्चे भी अपने अपने स्कूलों में जा रहे होंगे। अक्सर आपने देखा है क्लास में जो होता है वो एक तकरीबन 60-70 की क्लास में आपको 2-4 बच्चे ऐसे मिल जाएंगे जो कोई सही तरह चल नहीं सकता, कोई बोल नहीं सकता, किसी का रंग काला है, कोई मोटा है, कोई छोटा है। तो लोग जो हैं वो उन्हें बना लेते हैं, मजाक का उनका मजाक उड़ाते हैं। तो बच्चों को क्योंकि बचपन में समझ नहीं होती है तो वो मजाक उड़ाते रहते हैं। ये इस चीज़ का जो है वो फिर एहसास जो होता है वो ज़िंदगी के दूसरे मराहल में होता है, जब इंसान बड़ी उम्र में जाता है, अपने बच्चे होते हैं और उनके अंदर कोई कमी बेशी नज़र आती है। वैसे तो अल्लाह ताला किसी के बच्चे के अंदर भी कोई भी कमी ना रखे, क्योंकि वो वालिदैन के लिए बड़ी तकलीफ़ दे मराहल होते हैं जब बच्चों के अंदर कोई भी कमी आती है किसी भी किस्म की जिस्मानी लिहाज से। तो आप अपने वालिदैन जो है वो बच्चों को समझाया करें कि जो बच्चा भी किसी भी लिहाज से जिस्मानी लिहाज से कोई भी कमी
اس میں ہے، جیسے کسی کی کو ایک آنکھ سے نظر آتا ہے، دوسری سے نہیں آتا ہے، جہاں کسی کی آنکھ کمزور ہے، اسے موٹی ساری اینک لگی ہے، کوئی اسے اینکو کہتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، کوئی توتلا بولتا ہے تو اس کو لوگ توتلا توتلا کہنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو آپ سمجھایا والدین کو چاہیے کہ انہیں سمجھائے کہ یہ جو قدرت کی طرف سے بچوں کے اندر کمیاں ہیں، اس میں والدین کا کوئی قصور نہیں ہے۔ آپ کو اس چیز کی اندازہ ہی نہیں ہے کہ جس وقت وہ بچہ پیدا ہونا تھا اس وقت ان کے کیا حالات تھے، غربت تھی، ان کے اچھے حالات تھے، جہاں وہ کس کرائسس سے گزر رہے تھے، اس وجہ سے اس بچے پر کیا اثرات آئے ہیں۔ تو وہ بچوں کو چاہیے، ماں باپ کو چاہیے کہ بچوں کو روکیں کہ وہ جن بچوں کے اندر کوئی نہ کوئی کمی رہ گئی ہے ان کا مذاق وغیرہ نہ اڑائیں، تاکہ کل کو زندگی میں کسی بھی مرحلے میں آپ کا کسی سے مذاق نہ بنے۔ ہاں، آپ بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں لیکن کوئی آپ سے زندگی میں غلطی ایسی ہو جائے تو وہ آپ دوسروں کے لیے بن جائیں مذاق کی۔ میں آپ کو ایک بہت بڑا حقیقت کا بتاتی ہوں کہ ہمارے محلے میں ایک سید گرانہ تھا، سید گرانہ۔ وہ بڑے امیر تھے کسی زمانے میں، لیکن ان کا حالات اس کسی نے حسد کی وجہ سے اس آدمی کو نشے پہ لگا دیا۔ ان کا بہت بڑا کاروبار تھا۔ اس کے بعد وہ کیا ہوا کہ وہ کاروبار آہستہ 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 ختم ہو گیا۔ جہاں تو کوئی ان کا رشتہ دار تھا جس نے یہ کام کیا، جہاں کوئی ساتھ والا دکاندار تھا جس نے یہ کام کیا کہ اس آدمی کو نشے پہ لگا دیا، جو اتنا بڑا ماہر آدمی تھا۔ آہستہ آہستہ ختم ہوتا گیا۔ وہ پھر بیچارے جو ہیں وہ انتہائی غربت کی زندگی میں آ گئے۔ جوان بچے بھی تھے، وائف بھی جو تھی وہ بھی اچھی جوان خاتون تھی، کوئی بہت زیادہ اس کی بھی ایج نہیں تھی۔ وہ بعد میں وہ خاتون بھی اپنی جوانی میں 50 سال سے زیادہ کی ایج نہیں تھی اس کی، تو وہ 50 سال سے کم ہی ایج ہوگی جب وہ فوت ہو گئی۔ وہ آدمی خیر بہت عرصہ زندہ رہا اور بعد میں یعنی کہ بہت مشکل حالات میں فوت ہو گیا۔ ہر گھر میں لڑائی رکھتا تھا، جو بیوی نے تھوڑی بہت محنت کرنی۔ سید گھرانے کی عورت تھی، آپ کو پتہ ہمارے ہاں سید گھرانوں میں بہت پردہ ہوتا ہے، باہر بھی نہیں آ جا سکتی، محنت مزدوری بھی نہیں کر سکتی۔ پھر بھی وہ عورت جتنا بھی کام کرتی تھی وہ تھوڑا بہت گھر کا خرچہ چلانے کے لیے، تو وہ اب اس آدمی کو بھی ضرورت ہوتی تھی اپنے نشے کی ضرورت کو پوری کرنے کے لیے، تو ان کے گھر میں بہت زیادہ لڑائی جھگڑا وغیرہ رہتا تھا۔ تو میں نے آپ کو مین بات یہ بتانی تھی کہ یہ دیکھیں یہ کہ سلسلہ پھر کیسے آگے سے آگے چلتا ہے کہ اس محلے کے جتنے بھی جوان لڑکے تھے، وہ جس آدمی جو نشے کی حالت میں اسے ہوش تو ہوتا نہیں تھا، حرکات کرتا تھا، وہ جوان بچے بھی وہی کرتے تھے۔ کل کو اس چیز کا یہ نتیجہ نکلا کہ وہ جو نوجوان اس کا مذاق اڑایا کرتے تھے، وہ سید تھا، اس کی کوئی بد دعا لگی، جہاں اللہ تعالیٰ کو اس کی مذاق اڑانا ان کا پسند نہیں آیا، تو وہ بھی لوگ جو تھے وہ سارے کوئی 5 7 8 10 لوگ جو تھے، دوست سارے گروپ جو تھا، وہ پھر نشے میں جو ہے وہ مبتلا ہو گیا۔ اب وہ لوگ جو ہیں وہ جب نشہ کرتے تھے تو وہ جو اب ان کا وقت بڑھاپے کی طرف تھا، اور جو باقی نوجوان نسل تھی جو باہر ان کو دیکھتی تھی برے حالات میں، وہ ان کا مذاق اڑاتی تھی، تو ان کے فیملی میں سے بھی کچھ لوگ تھے جو ان کی یہ حالت دیکھ کر ان کا مذاق اڑاتے تھے۔ تو وہ آدمی فوت ہو گیا 2000 میں۔ جب وہ اس کی ڈیتھ ہو گئی تو اب سننے میں آیا کہ جو لوگ ان کا مذاق اڑایا کرتے تھے اب وہ نشے میں مبتلا ہو گئے ہیں، جوان بچے۔ تو یہ دیکھ کر افسوس ہی ہوتا ہے کہ بھی
किस तरीके से नस्लें जो हैं वो बर्बाद हो जाती हैं। और एक ये भी मसला है कि इनका जितना मर्ज़ी आप हॉस्पिटल्स में इलाज करवाते जाएं, ये लोग जो हैं वो ठीक नहीं होते हैं। 3 माह ठीक होते हैं, बाकी सारा साल फिर इनका उसी काम में गुजर जाता है। तो आप सबसे गुजारिश है कि आपके बच्चे जब भी किसी का की अंदर कोई कमी न देखें, उसका मजाक उड़ाने की कोशिश करें तो उन्हें रोकें, ताकि आपके बच्चों के आगे बाद में जब वो बड़े हों तो कोई किसी किस्म का ना आए अमाल उनके। क्योंकि हम सब जो हैं वो अपने अमलों का ही नतीजा भुगतते हैं, सारी ज़िंदगी कर्मों का ही खाते हैं। तो इसलिए बेहतर है कि बिना हम पहले से ही अपने बच्चों की इतनी अच्छी तरबियत करें कि वो किसी के अंदर भी किसी किस्म की भी अगर कोई कमी देखें तो उसका मजाक ना उड़ाएं। तो आए नाज़रीन, ये थी कुछ खुश्क और कुछ अच्छी बातें। तो इसी के साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे, लेकिन जाने से पहले मैं आपसे ये गुजारिश करूँगी कि आए हम दुआ करें अपने प्यारों के लिए जो इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली व लिवालिदैया व लिलमुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात वल अहयाई वल अम्वात आमीन। अल्लाह ताला हमारे वो तमाम प्यारे जो इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं उनकी मग़फ़िरत फरमाए, उन्हें हमेशा अपनी रहमतों में रखे, आपको और हमें भी अपनी रहमतों में रखे, हमें सेहत तंदुरुस्ती कामयाबियाँ दे और अल्लाह ताला आफ़ियत पे हमारा कलमा बढ़ते हुए हाथमा फरमाए, आमीन। नाज़रीन, पाकिस्तान को अल्लाह ताला हमेशा कामयाब रखे, दिन दुगनी और रात दुगनी तरक्की करे और हमारे वो तमाम ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो इस पूरी दुनिया में फैले हुए हैं, अल्लाह ताला उनकी भी हिफाज़त फरमाए और उन्हें हमेशा तरक्की दे और उनके अंदर जो भी कोई कमियां बेशियां हैं अल्लाह ताला उनकी पूरियां फरमाए, उन्हें ठीक कर दे, आमीन। इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आप सबका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।